2 साल कबल बांग्लादेश के तलबा सड़कों पर निकले और कुछ ही हफ्तों में 2 दहाइयों पर मुहित हुकूमत को तूफान की तरह बहा ले गए। दूसरी तरफ भारत में जब भी कोई नाइंसाफी होती है, लाखों नौजवान और किसान दिल्ली का घेराव कर लेते हैं और हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर कर देते हैं। देखिए, हिंदुस्तान के तलबा की ये एक बड़ी कामयाबी है। हम समझते हैं कि हिंदुस्तान के तलबा ने बड़ी इस्तकामत के साथ अपनी उस हुकूमत जो यकतरफा तौर पर कार्रवाइयाँ कर रही थी, हिंदुस्तान के सेक्युलर इमेज को जिसने ख़राब कर दिया था, इस तलबा तहरीक के नतीजे में हिंदुस्तान का सेक्युलर इमेज जो है वो वाज़े हो जाएगा। हमारा ये ख्याल है, हम ये समझते हैं। और अगर हम देखिए, हमने पाकिस्तान ने और अहले पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को हमेशा अपना हमसाया और पड़ोसी समझा है, लेकिन हिंदुस्तान में और ख़ास तौर पर ये मोदी रजीम ने पाकिस्तान को पड़ोसी नहीं समझा है, पाकिस्तान को अपना दुश्मन तस्वुर किया है और लोगों पे ये बावर कराया है कि पाकिस्तान दुश्मन है। लेकिन पाकिस्तान जहां महंगाई, बेरोजगारी, बिजली के बिल और सियासी बेयकीनी अपने उरूज पर है, वहां ऐसा कोई मुनज़्ज़म कामयाब इनकलाब क्यों नजर नहीं आता? आखिर पाकिस्तान का नौजवान और आम शहरी इतने बड़े मुआशी बहरान के बावजूद सड़कों पर क्यों नहीं निकलते? क्या पाकिस्तानी कौम बेहिस हो चुकी है या इस खामोशी के पीछे कुछ और बुनियादी वजूहात हैं? बांग्लादेश और भारत की तहरीकों में एक बात मुश्तरक थी, वो ये कि वो किसी एक सियासी जमात का एजेंडा नहीं थी, बल्कि वो अवाम और तुलबा की अपनी तहरीकें थी। पाकिस्तान में अलमिया यह है कि अवाम सख्त तकसीम का शिकार है। यहाँ हर तहरीक को फौरी तौर पर किसी न किसी सियासी पार्टी का लेबल लगा दिया जाता है। अगर लोग सड़कों पर निकलते हैं तो वो कौम के लिए नहीं, बल्कि अपनी मनपसंद सियासी पार्टी के लिए निकलते हैं। नतीजे के तौर पर आधी आबादी इसका हिस्सा बनती है और आधी मुखालिफ बन जाती है और यूं ही इत्तेहाद खत्म हो जाती है। दुनिया भर के इनकलाब की नर्सरी जामियात और तुलबा यूनियंस होती हैं। बांग्लादेश का इनकलाब यूनिवर्सिटी के तुलबा ने शुरू किया, लेकिन पाकिस्तान में क्या हुआ? 1980 की दिहाई में तुलबा यूनियंस पर जो पाबंदी लगी है, इसने पाकिस्तान के नौजवानों से इनका नर्सरी लेवल का सियासी शऊर छीन लिया। आज पाकिस्तान का नौजवान सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स तो बना सकता है, लेकिन मुनज़्ज़म होकर क़यादत करने की सलाहियत और तरबियत से महरूम कर दिया गया है। इनकलाब के लिए एक प्रेस होल्ड या बर्दाश्त का पैमाना होता है, लेकिन पाकिस्तान में एक आम शहरी का सबसे बड़ा मसला कल की रोटी है। पाकिस्तान का मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास इस वक्त ऐसे मुआशी दबाव में है कि इसके पास सड़क पर खड़े होकर एहतजाज करने का वक्त नहीं। अगर वो एक दिन एहतजाज में जाएगा तो अगले दिन इसके घर का चूल्हा नहीं जलेगा। जब किसी कौम को सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान की बुनियाद पर सर्वाइवल मूड में उलझा दिया जाए तो वो बड़े निज़ाम की तब्दीली का सोच भी नहीं सकती। चौथी बड़ी वजह है कि डिजिटल एक्टिविज्म। पाकिस्तान के नौजवान अपना गुस्सा फेसबुक, एक्स या ट्विटर, टिकटॉक या मीम्स पर पोस्टें बनाकर निकाल देते हैं। हम समझते हैं कि हैशटैग ट्रेंड करवाना ही इनकलाब है, हालांकि हकीकी तब्दीली के लिए सड़कों पर मुनज़्ज़म होना पड़ता है। इसके अलावा जब भी कोई तहरीक उठने लगती है तो रियासती सतह पर या तो इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी जाती है या फिर सख्त कार्रवाइयों से उसे इब्तदाई मरहले में ही मुंतशिर कर दिया जाता है। इस सारी सूरत हाल के नतीजे में हम समझते हैं कि अगर हिंदुस्तान का सेक्युलर इमेज जो है, किसी ने ये लोग मुजाहरा कर रहे थे, ये लोग एहतजाज कर रहे थे, उसमें किसी साहब ने बहुत अच्छी एक बात की, वो मैं आपको दोहरा देता हूँ कि एक ज़माने में हिंदुस्तान के सदर जो थे वो मुसलमान थे और वज़ीर आज़म सिख थे। उस वक्त हिंदुओं को कोई ख़तरा नहीं था, लेकिन आज वज़ीर आज़म और सदर और सारे वज़ीर जो हिंदू हैं, लेकिन हिंदुओं को ख़तरा है। ये वो नुक्ता है। हम समझते हैं कि इस एहतजाज से आगे चल के इसका इम्पैक्ट जो बनेगा वो हिंदुस्तान का सेक्युलर चेहरा जो है वो उजागर होगा। देखें जी, इस मुल्क में तालिब इल्म एक हकीकत थे और हैं, लेकिन तालिब इल्म की सियासत का गला घोंट दिया जनरल ज़ियाउल हक ने, और जनरल ज़ियाउल हक के बाद
پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، پھر مسلم لیگ کی حکومت آئی، پھر پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، پھر مسلم لیگ کی حکومت آئی۔ ان تمام جمہوری حکومتوں نے جمہوریت کی بات تو کی، لیکن طلبہ یونینوں کی بحالی کے مطالبات کرنے والوں نے طلبہ یونین کو بحال نہیں کیا۔ یعنی جب ہم دیکھتے ہیں سیاسی نعرے کے طور پہ مسلم لیگ بھی، پیپلز پارٹی بھی، تحریک انصاف بھی اور بہت ساری سیاسی جماعتیں طلبہ یونین کی بحالی کا مطالبہ تو کرتے ہیں، لیکن طلبہ یونین بحال نہیں کرتے۔ اس کا سبب کیا ہے؟ یہ جو میں نے پہلے عرض کیا کہ ہمارے ملک میں وڈیرے، جاگیردار، سردار، خان، یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کو یہ خطرہ ہے کہ طلبہ یونین کی بحالی سے عام آدمی یعنی قرار واقعی قیادت جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ طلبہ یونین کے نتیجے میں عام آدمی یعنی جو معاشرے کا عام آدمی ہے اس کی قیادت سامنے آتی ہے، اور اس قیادت کے کوئی ایجنڈے نہیں ہوتے ہیں۔ اس قیادت کا ایجنڈا ملک کی سالمیت ہوتی ہے، اس قیادت کا ایجنڈا جمہوریت ہوتی ہے۔ یعنی جو آدمی بس میں سفر نہیں کرتا وہ میرا وزیر ٹرانسپورٹ ہے، اس کو کیا پتا کہ ایک عام آدمی بس میں کس طرح دھکے کھاتا ہے؟ آپ خود سوچئے نا۔ جس آدمی نے کبھی ٹیکس نہیں دیا وہ آدمی جو ہے محصولات کا وزیر ہے۔ جس آدمی کی تعلیمی صلاحیت کوئی نہیں وہ آدمی تعلیم کا وزیر ہے۔ یعنی آپ دیکھیے آج کراچی یونیورسٹی میں وہ جو شیخ الجامعہ کا معاملہ چل رہا ہے، بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ، اب کیا کہا جائے، کس سے کہا جائے؟ ہم بڑی احتیاط سے یہ کہہ رہے ہیں کہ طلبہ یونین پر نعرے بازی تو کر رہے ہیں سب کے سب، طلبہ یونین بحال کوئی نہیں کرتا۔ خوف یہ ہے کہ اگر طلبہ یونین بحال ہو گئی تو اصل قیادت سامنے آ جائے گی، اور اصل قیادت سامنے آ جائے گی تو موروثی سیاست کا خاتمہ ہو جائے گا۔ باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد پوتا، پوتے کے بعد نواسا، یہ سارے کام ختم ہو جائیں گے۔ سر آپ سے آخری سوال، دیکھیں شفیع صاحب، معاملہ یہ ہے کہ ہر خطے کی، خطہ تو ہمارا ایک ہی ہے، ہندوستان ہو، نیپال ہو، بنگلہ دیش ہو یا پاکستان ہو، ایک ہی خطہ ہے، اور لوگوں کی نفسیات بھی آلموسٹ ایک ہی ہیں۔ لیکن پاکستان کی صورتحال، پاکستان کی سیاسی صورتحال قدر مختلف اس لیے ہے کہ پاکستان کی سیاسی ترویج نہیں ہو پائی اس طرح جس طرح ہونی چاہیے تھی۔ پاکستان کے قیام کے بعد سے جو سرمایہ دار طبقہ ہے اس نے جمہوریت کے نام پر جو ہے نام جمہوریت کا رہا اور قابض ہو گیا سرمایہ دار، وڈیرا، چودھری، خان، سردار، اور ان سب نے ایک کارٹل بنا لیا، جس کے نتیجے میں عوامی حکومت کے شائبے میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عوامی حکومت ہے۔ یہ حکومت عوامی نہیں ہوتی ہے۔ دیکھیے جو الیکٹیبلز ہیں نا پورے پاکستان میں، وہ الیکٹیبلز ہیں، اور انہی کی حکومت ہے، اور انہی کی پارلیمان ہے، اور وہی سیاست ہے، اور وہی جمہوریت ہے۔ میں اگر کسی کا نام نہ لوں، جو سیاستدان ہے، آپ فرض کیجئے اس کا نام ہے عبداللہ ہے، عبداللہ اگر پیپلز پارٹی میں شامل ہو تو وہ پیپلز پارٹی کا ایم این اے ہو جاتا ہے۔ وہی عبداللہ جب مسلم لیگ پہ آ جاتا ہے تو مسلم لیگ کا ایم این اے ہو جاتا ہے۔ پھر وہی عبداللہ کسی اور پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے تو وہ اس کا ایم این اے ہو جاتا ہے۔ اب میں مثال دے کے سمجھا دیتا ہوں۔ شاہ محمود قریشی جب تک مسلم لیگ نون میں رہے وہ مسلم لیگ نون کے ایم این اے بھی رہے اور وزیر بھی رہے۔ پھر جب وہ پیپلز پارٹی پر رہے تو پیپلز پارٹی کے وزیر بھی رہے، ایم این اے بھی رہے۔ پھر وہ پی ٹی آئی میں آ گئے تو پی ٹی آئی کے وزیر بھی رہے، ایم این اے بھی رہے۔ اور اب خدا نہ خواستہ شاہ محمود قریشی کسی اور جماعت میں چلے جائیں تو وہ اس جماعت کے وزیر بھی ہوں گے، ایم این اے بھی ہوں گے۔ یہ ہے ہماری جمہوریت کا خلاصہ۔ اس وجہ سے نا امیدی کی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ اقبال نے کہا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ تو نا امیدی کی بات نہیں ہے، نا امیدی کی ضرورت بھی کوئی نہیں ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت کی ترویج اس طرح